इशारों पे ना रुकने वाले हैं, ना बिकने वाले हैं, ना झुकने वाले हैं। नैनों के इशारों पे ये मोहन आ रहे हैं, शेर सुन लिखा मिले कि होता क्या लो, ना बिकने वाले हैं, ना झुकने वाले हैं। नैनों के इशारों पे ना रुकने वाले हैं। या रसूल अल्लाह का नारा हमने विरसे में पाया, देखो देखो कौन या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक लब्बैक आमीन आमीन। नारे तकबीर, हाथ खड़े करो, थले नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे तहकीक, ताजदारे खत्मे नबूवत, अच्छा के ताजदारे खत्मे नबूवत। मैं एक बात आपको बताऊं, ये मेरा जो प्यारा सा भाई रिजवान आपके सामने आने के लिए है, ये असीरान में से भी पहले असीर है। जो पहली नजरबंदियां हुई है ना, तो ये मेरा प्यारा भाई रिजवान, ये उस नजरबंदी में पहले 1 महीना नजरबंदी काट के आए। ठीक है, ये सिर्फ वकील नहीं है, ये वकालत करने का भी कुछ मोल देना पड़ता है। ठीक है, तो अब मेरे प्यारे रिजवान में, यानी कि ये हर बंदे को आप जब देखेंगे तो वो सामने ज़ाहिरन कुछ और है। रिजवान भाई आया, हमारे नहायती वाजिबुल एहतराम हमारे भट्ट साहब और किबला सैयद बादशाह भी नसरुल मिनल्लाह साहब, उस्मान साहब की दावत पे बवसादत भाई शोएब साहब हमारे साथ एटीसी में काम करते रहे चंद रोज। ये बात समीम कलम से हर बंदा इसको अपने कलूबो अज़हान की डायरियों में लिखे ये बात कि आप जो आए हैं ना और हम हाजिर हुए हैं, ये महज हमारा इसमें कोई कमाल किसी का नहीं है, आखिर तक मजमे के हर एक बच्चे का, जवान का। क्योंकि और याद रखना कि आप आए हैं, मालिकों को खबर है कि कौन कौन आए हुए हैं, क्योंकि जाने हर खबर है वो, जाने उस्मान साहब, जाने हर खबर है वो। तू जो तबसरे करते हो ना बाद में, आप नहीं, आप तो माशाल्लाह मैं सुना कि पीपी में से सबसे बेहतरीन अल्हम्दुलिल्लाह ये बैठी है, जिसमें आज हमें करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों की ज़ियारत हो रही है ना, और अपने और मजीद वलक को मजबूत करें आप। जाने हर खबर है वो, और हर खबर है उनसे वाबस्ता, और बेखबर उन्हें बेखबर माना तो क्या माना, अरे उन्हें बेखबर माना। क्या तू, तेरी नीयत से भी हजूर आशना है? तू जिस नीयत से, अगर अल्लाह ना करे तेरी नीयत लंगर हो, तो हजूर इस नीयत को भी जान रहे हैं। अगर तेरी नीयत में हजूर की इज्जत और नमूस की पहरेदारी मतलूब है, तो हजूर तेरी इस ख्वातिर से भी आचना है, क्योंकि जाने हर खबर है वो। जिस नीयत से हम भी आए, हमारी नीयतों से भी हजूर आचना है, क्योंकि काला रसूलुल्लाह ताला अलैहि वसल्लम, हमारा एक बार जेल के लिए चले जाना, इससे पहले चले जाना, मेरा ला कहां से होना, ये एक लंबी दास्तान है, सुनाने की जरूरत नहीं है। और मैं अलमुख से कहता हूं कि आज तक मैंने तो कोई वर्क ही नहीं किया तहरीक के लिए। मैं इंशाल्लाह आपकी वसातत से अहद करते हैं सारे भाई कि इंशाल्लाह हजूर के दिन को तख्त पे ला के दम लेंगे इंशाल्लाह। आया आया दीन आया, आया दीन आया, दीन आया, दीन आया, रात का ना ताई वक्त शुरू हो जाता है। क़ाल रसूलुल्लाह ताला अलैहि वसल्लम ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि
من والدہ و والدہ والناس اجمعین، نماز اچھی، روزہ اچھا، حج اچھی، زکوٰۃ اچھا، باوجود اس کے میں مسلمان ہو سکتا نہ جب تک کٹ مروں خواجہ بطحا کی ناموس پر، خدا شاہد ہے کہ کامل میرا ایمان، خدا شاہد ہے کہ کامل میرا ایمان۔ اور یہ نعرہ میں ملا تھا بزرگوں کی وساطت سے، کیونکہ موسٹلی میجورٹی ہم نے پرائمری سے سنا، یہ محفلوں میں آتے جاتے وہ لگے رہے، ساری زندگی جس محفل میں ہم بیٹھے رہے اس محفل میں حضور کی اونٹنی کو حضرت ایوب کے گھر سے آگے نہیں چلایا تھا۔ وہ جب لنگر آنا، لنگر پہ بات ختم، اختلاف ختم، چلو جی ٹھیک ہے، اگلے سال پھر میں محفل میلاد سجے گی تو میں اپنا حق ادا کر دوں گا، لیکن ان بٹوین اسی اثناء میں غازی ملک ممتاز حسین قادری نے 27 گولیاں گورنر کے سینے میں اتار کے بتایا کہ بس انہیں جانا، یہ نوکریاں، یہ قد و قامت، یہ جوانیاں، یہ جاؤ حشمت، یہ آپ کا جوانیاں، یہ آپ کا لڑکپن، آپ کی بڑھاپے، یہ ہماری ساری عزتیں، وہ چاہے مفتیان کلام ہو، شیخ ہو، صوفیان عظام ہو، اگر سب کی عزتیں بحال ہیں تو عزت رسول کی وجہ سے بحال ہے۔ یہ غازی ملک ممتاز حسین قادری کی 27 گولیوں کی برکت ہے یہ سارا مجمع۔ اگر یہ اونٹنی حضرت ابو ایوب کے گھر سے بابا جی نہ نکالتے، بابا جی نے یہ بدر میں لے کے گئے اونٹنی، اور بابا جی نے یہ متعارف کرایا یہ اونٹنی احد بھی گئی تھی، یہ اونٹنی خندق بھی گئی تھی، یہ اونٹنی مریسیہ بھی گئی تھی، یہ مستلق بھی گئی تھی، اس اونٹنی کے وارثوں نے خندقیں اپنے ہاتھوں سے کھودی تھی۔ بتاؤ شیخ، گر ہوتی حجروں میں شمع ایمانی روشن، گر ہوتی حجروں میں شمع ایمانی روشن، میں 200 کے دال میں ایک جامعہ بنا لیتا ہوں، لیکن اس سے بھی یہ پارا ہو سکتا، گر ہوتی حجروں میں شمع ایمانی روشن۔ بتاؤ شیخ، ابن حیدر کربلا میں آئے کیوں؟ گر ہوتی حجروں میں بیٹھ کر، تیرے ٹی وی پہ تبصرے سننے کے بعد، تیرے فیس بک پہ ایک پوسٹ لگانے کے بعد اگر یہ ناموس رسالت کامیاب ہو جاتا ہے نا تو پھر تو ترجمے کسی بات پہ نہیں تھا۔ حکیم الامت فساد اور بلاغت کے اعتبار سے کیا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر تجھے تبلیغ آتی ہے دین کی؟ کیا امام الانبیاء بدر میں جا سکتے ہیں، تو ناموس رسالت میں گھر سے چل کر کیوں نہیں جا سکتا؟ کیا امام علی مرتبت 6 ماہ کا علی اصغر قربان کر سکتے ہیں، جوان علی اکبر دے سکتے ہیں؟ بتا تیرے جوان سیدنا امام علی اکبر سے زیادہ قیمتی ہے؟ بتاؤ، یہ میں بات کرنے جا رہا ہوں کہ گر ہوتی حجروں میں بیٹھ کر شمع ایمانی روشن۔ بتاؤ شیخ، ابن حیدر کربلا میں آئے کیوں؟ افضل الخلق بعد رسول حضرت سیدنا صدیق اکبر سے لے کر آپ کو کربلا کے آخری شہید تک خبر ملے گی کہ بس انہیں جانا، اور کربلا سے لے کر یہ ناموس رسالت کے عزیز آباد کے آخری کارکن تک یہی درس دے رہے تھے کہ کوئی یار دی گل سنا ملا، نہ لمبے پینڈے پا ملا، نہ علمہ بیٹھ پسا ملا، کہ گر ہوتی حجروں میں شمع ایمانی روشن۔ بدر کیوں لگا، احد کیوں لگا، خندق کیوں لگا، مریسیہ کیوں لگے؟ ہماری حاضریاں تب بھی قبول ہوگی، زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، جب دل و نگاہ مسلمان نہیں تو حاصل، عقل و دل و نگاہ کا یہ درس ملا ہے بابا جی کی درگاہ سے، آج ان کا عرس ہے۔ فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ کا وعدہ اللہ بھولا کر رہا ہے کہ تم میرے ذکر میں، میرے فکر میں، میرے دیے ہوئے سلیقے اسالیب کے مطابق اپنی زندگی بسر کرو، پھر کچے میں رہنے والے بھی تیرے گیت گائیں گے، تو سال ہو جائے گا چلا جائے گا۔ میں ادھر کھڑے اپنے دادے کا ذکر کیا میں نے بھائی، عثمان صاحب کے کا، شعیب بھائی بھٹی صاحب نے اپنے دادے کا ذکر کیا یہاں پہ ذکر آنے کی ایک ہی وجہ ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں،
की मोहम्मद से वफा तूने। यहाँ पे जिंदा रहने के लिए मशरूत ये इबादत है कि हमें मोहम्मद की गुलामी दीन हक की शर्त अव्वल है। हो अगर इसी में ही खामी तो सब कुछ छीना मुकम्मल है। अक्लो दिलो निगाह का मुर्शिद अव्वल ही है इश्क। इश्क ना हो तो शर्रोगी मुतकताए तसव्वुरात। आपने फरमाया अगर इश्क नहीं है ना तो फिर सब कुछ तेरा काबा दुनिया में जाना भी इस तरह ही है। वो एक दिन मदीने गया, सजदा किया तो क्या हुआ? अगर दिल का कुफर टूटा नहीं, मैं हाजी हुआ तो क्या हुआ? और दिल में बुग़्ज़ और पेट में हराम और तवाफ पे तवाफ, सारे लोगों का माल इकट्ठा लुट के खा के हाजी साहब चौथी बारी हत्ते जा रहे हैं। ऐसे नमूस रिसालत तवले हो रहे हैं, मशाइख उज़ाम अलहाज ते मुबल्लिग़ यूरोप बन चुके हैं। मैं कह ना सुन, दिल में बुग़्ज़ और पेट में हराम और तवाफ पे तवाफ। काबा खुद इस चक्कर में है कि ये लोग किस चक्कर में हैं। और जज़ा क्या मिलेगी ये गज़ल सजाने वालों को? फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरकुम, तुम मेरा जिक्र करो, मेरे जिक्र के अंदर अपनी जिंदगी गुजार दो। कज़ा तो भाई हर बंदे के साथ होनी है। कज़ा तो इमामुल अंबिया के साथ हुई कि नहीं हुई? इमामुल अंबिया के वालिदैन रह के सबके साथ तकदीर होनी है। उलमा, मशाइख, सूफी, वासिफा, सैयद, हर एक बंदे के साथ तकदीर होनी है। लेकिन अगर आप जिंदा रहना चाहते हैं तो की मोहम्मद से वफा तूने। अगर नाम इल्मुद्दीन का और गाजी मलिक मुमताज हुसैन कादरी का पाकिस्तान की हिस्ट्री उठाएं, हजारों की तादाद में नहीं, हजारों की तादाद में कांस्टेबल और फौजी अनवर में शहीद होके आए हैं। किसी का मस्जिद में नाम आया? क्यों नहीं आया? क्योंकि उनके दिल में हुब्बे बदली का जज्बा होगा। लेकिन यहाँ पे शहीद शरी के लिए अल्लाह ने लिखवाया था कि शहीद शरी वही होता है जिसके बारे में अल्लाह जमीन से सवाल करता है, जमीन जानती कौन आया? मौला जानती शहीद आया। शहीद आया वो शहीद जिसके गुस्सा आने में हुजूर ने सवाल फरमाए थे कि फला गज़ब लिल्लाहि व रसूली या गज़ब लिक़ौमे का। ये आमिर बिन अक़वा से सवाल हुए थे कि बता तुम्हें गुस्सा अपनी कौम के लिए आया है या अल्लाह रसूल के लिए आया है? हुजूर ने फरमाया कि ये क्या है कि मुझे कौम के लिए गुस्सा आया। हुजूर ने फरमाया फिर शहीद शरी, फिर ये शहीद शरी सारी एक दिन सारे शहीद हो जाए, लेकिन ये शहीद शरी बनते मुमताज कादरी को ये दहशतगर्द करार दे तो फिर मुमताज का जिक्र मस्जिद में क्यों आया? क्योंकि मुमताज के गुस्सा आने में गज़ब लिल्लाहि व रसूलिही। मुमताज को गुस्सा कौम की गैरत के लिए, कोई अपनी जाती गैरत के लिए, मुल्क की गैरत के लिए, मिट्टी की हिफाजत के लिए। मुमताज को गुस्सा आया इज्जत रसूल की वजह से। मुमताज ने फिर कूद दिया। मैंने कहा तू तारीख उठा, किसी आईजी का मजार दिखा तो सही जो बातों में बना हुआ है। तारीख पाकिस्तान में आप बड़े बड़े किरनलों के मजार देखेंगे, लेकिन जिस तरह मेरे मुमताज के मिसाल है, एक सुबह रोशन की तरह मिसाल है मोहम्मद अरबी के गुलामों के लिए कि डरो खुदा से, होश करो। फिर तबसरे कहते हो उन लोगों पे, डरो खुदा से, होश करो, कुछ मकरो रिया से काम न लो। या इस्लाम पे चलना सीखो या फिर इस्लाम का नाम और रहेगा यूं ही उनका भी और उनके नाम लेने वालों का भी, और उनके नाम लेने वालों का, उनके नाम लेवाओं का भी, ये आंगन का भी, ये उलमा का, फुकरा का, तुलबा का, मुदर्रिसीन का, खुतबा का, उमायदीन का, मुहद्दिसीन का, मुफस्सिरीन का, सबका नाम रहेगा यूं ही उनका। सारे बोले रहेगा यूं ही उनका। इल्मुद्दीन दा तबसरा भी क़यामत तक रहना है। ते गाजी मलिक मुमताज हुसैन कादरी दा तबसरा भी, ते नमूसे रिसालत दे हर एक मुजाहिद दा तबसरा, वो बख्तावर रिजवी होवे, गाजी अवैस शहीद होवे, उन्हें गाजी जुल्फ़कार होवे, उन्हें जिक्र इंशाअल्लाह मस्जिदां दी मिंबरां दे आवाज़ां गूंजदियां रहणगियां कि मोहम्मद से वफा तूने, कि मोहम्मद से वफा तूने। अगली बज़म शुरू होती है, चूंकि रात का टाइम भी इस तरह है। ये वो कहते हैं कि ये छेड़िया ने तो छोड़ना तो नहीं ना तू,
انہیں سمجھا سی سارے گاجر مولیاں کٹھے کر لینے ساں کدھر مرضی کٹی جاؤ اے جا کے مرضی دین سکھائی جاؤ انہیں ساری زندگی تاریخ اسلام نے سلیبس میں اتنے پڑھتے ہیں ندیاں کی دیاں سٹیٹ میں پاکستان سٹیٹ کے اندر وہ ساری زندگی سی پرائمری تو لے کے سننے آئے گی وہ حضور تے بوڑھی کڑیا اور بڑیا کوڑا پھینک دی سی حضور اگوں تو صحابہ کو بالکل خاموشی نال اخلاقاً جواب دیندے سن وہ تو بابا جی نے آ کے بھلا وے بابا جی کبھی امیر المجاہدین دا انہاں کہا خدا دے بندے ہوئے ضعیف ہی روایت کوئی نہیں اسلام وچ اتنے جدو بلنڈر اتنی ناانصافیاں ہون اس قوم نو پھر ٹیویاں تو کاٹ کے تبصرے تے تے پھر انہاں ناموس رسالت دے بادشاہ شہید کرانا بڑی کار ہے نا کہتے شکر ہے میں دعا دینا نا قبلہ امیر المجاہدین نو لکھاں کروڑا آپ نے برکت تے اللہ انواروں تجلیات کے بادشاہ کرے قوم سارے آپ نے منن والے انیاں تے بھی جڑے غازی چلے گئے شہید چلے گئے انہاں دیاں تے بھی کہ جنہاں حلویاں تو سانو کاٹ کے ماشاءاللہ جلوے چ لیندا اسی تو ماشاءاللہ کھیر تے آ گیا الحمدللہ جی سنی پور ہو گیا الحمدللہ لیکن سنی ملک ممتاز حسین قادری دی گولیاں کھڑیاں کر دیاں کہ ان دا ذکر کیتا پہ بابا جی نے کہ بابا جی بھی دنیا کو اپنا صلہ لے کے گئے اور تا حشر لے رہیں گے چشمے نور کے انشاءاللہ